बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन बाकरी। नाजरीन, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के अंदर दो बड़े ग्रुप्स बन चुके हैं और दोनों ग्रुपों के दरमियान बहुत शदीद किस्म की लड़ाई शुरू हो चुकी है। एक तो आज के प्रोग्राम में इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। उसके साथ साथ नाजरीन, इलेक्शन कमीशन को 8 फरवरी के आम इंतखाबात मुलतवी करने के बाकायदा इस वक्त अहकामात जारी हो चुके हैं और बाकायदा हुक्म मिला है इलेक्शन कमीशन को कि 8 फरवरी के इंतखाबात फौरी तौर पर आपने मुलतवी करना है। किसने किया है, क्या वजह बनी है, ये भी बताएंगे। और उसके अलावा मुस्लिम लीग नून ने आज एक बहुत बड़ा डिसीजन ले लिया है, बिलखसूस जो तहरीक इंसाफ के मुनहरिफ जो अरकान थे जो मुस्लिम लीग नून का साथ दे चुके थे उनके हवाले से, ये भी बताएंगे। उसके अलावा नाजरीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान ने जो इंटरनेशनल जरीदे को एक अहम मजमून जो लिख चुके थे, उस पर आज अमेरिका समेत रियासत पाकिस्तान की जानिब से भी बाकायदा उसमें सख्त किस्म का आज रद्दमल आ चुका है। इस पर भी बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलिए, ताकि इस तरह की अपडेट्स जो हम आप तक पहुंचाना चाहते हैं वो बर वक्त आप तक पहुंच सकें। अगर आप लोग हमारे वीडियो को लाइक या फिर शेयर कर लेते हैं तो उससे यकीनन हमारी हौसला अफजाई हो जाती है और हम मज़ीद रिसर्च करके अच्छे प्रोग्राम्स आप तक पहुंचाने की पूरी कोशिश करते हैं। और हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो करना न भूलिए। नाजरीन, सबसे पहले आप लोगों को बताते चलें कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में जो मैंने जिक्र किया कि दो बड़े ग्रुप्स बन चुके हैं और उन ग्रुपों के दरमियान इस वक्त लड़ाई शिद्दत इख्तियार कर चुकी है। बिल्कुल नाजरीन, इस वक्त मुस्लिम लीग नून के अंदर भी दो बड़े ग्रुप्स बन चुके हैं और जिसमें बिलखसूस अयाज सादिक, दानियाल अजीज़, एहसान इकबाल, इस तरह सीनियर जो पॉलिटिशियंस हैं मुस्लिम लीग नून के, उनके अंदर बाकायदा इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार करने की वजह से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो मरकज़ी क़यादत है वो बहुत ज़्यादा परेशान है। और बाकायदा दानियाल अजीज़ को तो शोकास भी मिलने के बाद उन्होंने शोकास नोटिस का जवाब देते हुए उसमें एक बार फिर दोबारा अपने इल्ज़ामात जो हैं एहसान इकबाल के ऊपर उन्होंने इसी तरह ही दोबारा ज़िक्र वो कर चुके थे और बड़े उसी तरीके से दोबारा अपने जो इल्ज़ामात थे उन्होंने वापस रिपीट वो कर चुके हैं। तो यूँ उनके दरमियान भी इस वक्त लड़ाई शिद्दत इख्तियार कर चुकी है। उसके अलावा अयाज सादिक के टिकट का जो मामला है उसमें भी उनके मुखालिफ जो कैंडिडेट थे मुस्लिम लीग नून का, उनकी जानिब से पार्टी को दो टोक अंदाज में कहा गया है कि अगर मुझे टिकट नहीं मिलता है तो मैं आज़ाद हैसियत में भी इलेक्शन लड़ूंगा। और जबकि अयाज सादिक भी उसी हल्के से बहुत ज़्यादा मजबूत हैं और इनके दरमियान भी बहुत ज़्यादा लड़ाई शिद्दत इख्तियार कर चुकी है। और इस वक्त मुस्लिम लीग नून की जो मरकज़ी क़यादत है वो इन ग्रुपों की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान है और वो फैसला कर नहीं पा रही है। और वहीं दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी के अंदर भी बाकायदा मुख्तलिफ ग्रुप्स जो हैं वो सर उठाना शुरू हो चुके हैं। बिलखसूस इस्लामाबाद के अंदर एक जियाला अलायंस के नाम से बाकायदा एक बड़ा ग्रुप जो है वो सामने आ चुका है। ऑलरेडी पंजाब के अंदर बिलखसूस इस्लामाबाद में पीपल्स पार्टी की जो नशस्त है, नैर बुखारी ने एक दफ़ा जीता था, उसके बाद जो है वो कोई नहीं जीता है और इतने मजबूत कैंडिडेट्स जो हैं वो पीपल्स पार्टी के पास मौजूद नहीं है इस्लामाबाद में। इस तरह के इश्यूज़ का सामना होने के बावजूद भी इस वक्त पीपल्स पार्टी इस्लामाबाद के अंदर ही दो बड़े ग्रुपों में डिवाइड हो चुकी है। जो जियाला अलायंस के नाम से जो ग्रुप बन चुका है, उन्होंने अपने बाकायदा उम्मीदवार भी मैदान में लाए हैं कि इन उम्मीदवारों को टिकट मिलने चाहिए पाकिस्तान के पीपल्स पार्टी की मरकज़ी क़यादत की जानिब से। और जो जियाला अलायंस है उनका ये कहना है, उनका ये इल्ज़ाम है कि इससे पहले जो इस्लामाबाद की जो पार्टी की क़यादत थे उसकी हठधर्मी और उनके पसंद नापसंद की बुनियाद पर जो जियाले थे, जो पुराने दरीना जो कारकुन थे, रहनुमा थे पार्टी के, उनको दीवार से लगाने की वजह से कई जियाले जो हैं वो गरूद महदूद हो चुके हैं, कई पार्टी छोड़कर जा रहे हैं। तो यूँ पार्टी को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचा है। लिहाजा टिकट जो हैं अब जियाला अलायंस के बाकायदा बंदों को दिया जाए ताकि पार्टी मजबूत हो सकें। तो यूँ इस वक्त पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून दोनों जो हैं इन ग्रुपों की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान है, उनको हैंडल भी करना है। ऑलरेडी दोनों पार्टियां जो है इस वक्त वोट बैंक के एतबार से भी बहुत से इशूज़ का सामना कर रही है। बिलखसूस पीपल्स पार्टी पंजाब के अंदर बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, तो वो इन इशूज़ को हल करने के लिए अभी तक तो संजीदा नज़र नहीं आती है। न तो जो जियाला अलायंस है उनको मनाने की कोई कोशिश सामने आई है। उसके साथ साथ नाजरीन, आज बाकायदा सेनेट की जो करारदाद गुज़िश्ता रोज़ जो कसरत राय से 2 बार जो मंजूर हो चुकी थी, वो करारदाद मंजूर होने के बाद बाकायदा इलेक्शन कमीशन को इंतखाबी शुरूल फौरी तब्दील करने की हिदायत भी बाकायदा
آج سینٹ کی جانب سے نوٹیفیکیشن کی شکل میں باقاعدہ پیغام موصول ہو چکا ہے، اور سینٹ سیکریٹریٹ نے الیکشن کے التوا سے متعلق قرارداد کی منظوری کا نوٹیفیکیشن باقاعدہ جاری کر دیا ہے، اور سینٹ کی جانب سے جو قرارداد منظور ہو چکی ہے اس کی کاپی جو ہے باقاعدہ صدر مملکت، نگراں وزیر اعظم اور الیکشن کمیشن، وزارت قانون و انصاف اور دیگر جو متعلقہ محکمے ہیں ان کو باقاعدہ یہ اس کی کاپی ارسل کر دی گئی ہے، اور اس میں کہا گیا ہے کہ باقاعدہ جو اکثریت رائے سے جو قرارداد منظور ہو چکی ہے اس کے حساب سے ہی الیکشن جو ہیں وہ ملتوی ہونا چاہیے۔ اچھا، سینٹ سیکریٹریٹ نے وزارت پارلیمانی امور کو فوری کارروائی کر کے 2 ماہ میں رپورٹ پیش کرنے کی بھی ہدایت کی ہے۔ الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ ملکی صورتحال کے پیش نظر الیکشن شیڈول کو فوری تبدیل کریں، یہ باقاعدہ الیکشن کمیشن کو کہا گیا ہے کہ تبدیل کریں۔ اور ناظرین، اس میں آپ لوگ سب بخوبی آگاہ ہیں، گزشتہ روز سے جو سینٹ کے اجلاس میں 14 اراکین تھے، ان میں سے جو مسلم لیگ نون کے جو سینیٹر تھے ان کی جانب سے اس کی مخالفت کی گئی تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف کے جو سینیٹرز تھے وہ بالکل خاموش ہوئے تھے۔ یوں اس میں جو قرارداد پیش کرنے والے تھے خیبر پختونخوا کے آزاد امیدوار تھے، دلاور خان نے الیکشن التوا کی یہ قرارداد انہوں نے پیش کی تھی، اس پر ارکان جو سینٹ تھے فاٹا کے وہ اور باپ پارٹی بلوچستان کے جو سینیٹرز تھے انہوں نے اس کی حمایت کی تھی۔ یوں اس پر مسلم لیگ نون کے سینیٹر افنان اللہ نے اس قرارداد کی مخالفت کی تھی، تو یوں آج یہ الیکشن کمیشن کو یہ نوٹیفیکیشن جو ہے باقاعدہ موصول ہو چکی ہے۔ اس کے علاوہ مسلم لیگ نون کی جانب سے ایک بڑا فیصلہ کیا جا چکا ہے، اس کی اندرونی کہانی ذرائع سے موصول ہو چکی ہے۔ ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ مسلم لیگ نون نے باقاعدہ یہ فیصلہ کیا ہے کہ تحریک انصاف کے جو منحرف اراکین ہیں ان کو ٹکٹ دینے کا باقاعدہ فیصلہ کیا ہے، اور یہ وہ منحرف اراکین ہیں جو 2022 اپریل کو اس وقت کی حکومت کے خاتمے کے بعد جو شہباز شریف کی جو حکومت بن چکی تھی اس کا انہوں نے ساتھ دیا تھا، اور ان کی وجہ سے ہی وہ حکومت حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے تھے، انہوں نے ہی راہ ہموار کی تھی، تو ان کو ٹکٹ دینے کا باقاعدہ فیصلہ کر لیا ہے۔ لیکن مسلم لیگ نون کی ترجمان مریم اورنگزیب نے کہا کہ یہ صرف باتیں جو ہیں فی الحال حتمی نہیں ہیں، یہ صرف اور صرف لوگ باتیں کر رہے ہیں لیکن بس اندازے لگا رہے ہیں، ایسا فی الحال نہیں ہوا ہے۔ ان کی جانب سے تردید سامنے آیا ہے، لیکن ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ فیصلہ ان کی جانب سے ہو چکا ہے، اور جو راجہ ریاض تھے ان کی قیادت میں باقاعدہ یہ جو گروپ ہے یہ متحرک ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، جو تحریک انصاف کے بانی عمران خان نے جیل سے ایک بہت ہی سخت قسم کا جو انٹرنیشنل جریدے کو انہوں نے جو اپنا مضمون جو لکھ چکے تھے دی اکانومسٹ کو، اس میں انہوں نے امریکہ اور پاکستان کے اوپر جو الزامات لگا چکے تھے بالخصوص اسٹیبلشمنٹ کے اوپر، اس حوالے سے امریکہ نے ایک بار پھر یہ تمام الزامات کو مسترد کرتے ہوئے کہا ہے امریکی محکمہ خارجہ نے کہ امریکہ پاکستان کو نہیں کہہ سکتا کہ انتخابات کیسے کرائیں، پاکستان کے مستقبل کی قیادت کا فیصلہ پاکستانی عوام کو کرنا ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کا کہنا ہے کہ امریکہ کی دلچسپی جمہوری عمل میں ہے، کسی ایک امیدوار یا پارٹی پر دوسرے کو اہمیت نہیں دیتے، ہم چاہتے ہیں انتخابات پاکستانی قوانین کے مطابق آزادانہ اور منصفانہ ہونا چاہیے۔ تو یوں امریکہ کی جانب سے اس پر دوبارہ رد عمل آ چکا ہے کہ یہ سب جو ہے جھوٹ پر مبنی ہے، یہ باقاعدہ آج ان کی جانب سے سامنے آ چکا ہے۔ وہیں دوسری جانب ریاست پاکستان کی جانب سے نگراں جو سیٹ اپ ہے اس نے بھی اس کی مخالفت کی ہے، اور جو وزیر اطلاعات ہے مرزا سرنگی صاحب کی جانب سے کہا گیا ہے کہ یہ جو جریدے نے مضمون چھاپا ہے اس پر حیرانگی ہے کہ ایک سزا یافتہ شخص جو اس وقت جیل میں موجود ہے، سزا کاٹ رہے ہیں، ان کا مضمون یہ کیسے شائع کر سکتے ہیں۔ تو اس حوالے سے ایڈیٹر کو باقاعدہ لیٹر لکھا جائے گا اور اس سے پوچھا جائے گا کہ کیا یہ صحافتی معیار ہے، اصول ہے کہ آپ لوگوں نے یہ کیسے اس وقت یہ قرارداد جو ہے وہ منظور کر لی ہے۔ تو یوں اس وقت جو ہیں باقاعدہ ان سے پوچھنے کا بھی وہ فیصلہ کر چکے ہیں۔ اس وقت ناظرین، شاہ محمود قریشی کے حوالے سے بھی ایک بڑی خبر جو ہے وہ سامنے آ چکی ہے، اب سے کچھ دیر پہلے ہی یہ خبر موصول ہو چکی ہے، اس کی تفصیلات آپ کے سامنے میں رکھ لوں گا۔ ناظرین، پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی رہنما وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی کے کاغذات نامزدگی مسترد کیے گئے ہیں، جس کے بعد وہ الیکشن لڑنے کے لیے نااہل ہو گئے ہیں۔ یہ اب سے کچھ دیر پہلے بڑی خبر سامنے آ چکی ہے، اور اپلیٹ ٹریبونل کے جج جسٹس
سردار محمد سرفراز ڈوگر نے فیصلہ کیا ہے شاہ محمود قریشی کے NA 150 NA 151 PP 218 اور 219 سے کاغذات نامزدگی مسترد ہونے کی اپیل خارج کر دی گئی ہے۔ یوں اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی کے کاغذات نامزدگی مسترد کیے گئے، جس کے بعد وہ الیکشن لڑنے کے لیے نااہل ہو چکے ہیں۔ یہ بڑی خبر اب سے کچھ دیر پہلے سامنے آئی تھی، اس کی تفصیلات آپ کے سامنے ہم نے رکھ لی ہے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔